अस्सलाम वालेकुम जी शाह। वालेकुम अस्सलाम। शाह जी ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬਾਬੂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ। जी जी ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਬੜਾ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ जी ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਆਇਆ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ जी ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ, ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ, ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ, जी ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ जी जी ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ जी ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਲਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ जी ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਨਸੀਬ ਹੋਇਆ ਹੈ जी ਤੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। जी ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚੋਂ ਇਲਮ ਲਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ 'ਚੋਂ ਇਲਮ ਲਿਆ ਹੈ जी ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਕੇ ਇਲਮ ਲਿਆ ਹੈ जी ਜਾਂ ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦੀ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤਾਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅਗਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋ ਸਕੇ। जी सबसे पहले शुक्रिया बाबू भाई, आपने टाइम दिया, मेहरबानी। वक्त दिया, थैंक यू। तो बात यह है कि जो इल्म है ना, अगर हम किताबों से हासिल करना चाहें तो वो किताबें इतनी हैं कि सारी ज़िंदगी हमारी ख़त्म हो जाएगी, हम इल्म हासिल नहीं कर सकते। तो ये खुदा की तरफ से इनायत होती है कि जिसके ऊपर वो मेहरबानी कर दें। आपके भी वो मालिक हैं, मेरे भी मालिक हैं। बेशक। जितना आपके साथ खुदा का तल्लक है इतना मेरा भी तल्लक है। और ना ही मैं ये कहता हूँ कि मैं कोई मासूम हूँ, मैं कोई नेक हूँ, मैं पाक हूँ या कोई मैं फरिश्ता हूँ। मैं तो सबसे अदना हूँ, हकीर हूँ, नीचा हूँ, सब इससे अच्छे हैं। तो सबसे पहले बात यह है कि मैं अहले तशी के घर में पैदा हुआ। जी मेरे बाप दादा जो है वो अहले तशी थे। जी तो वालिद जो है वो इस इलाके के प्रेसिडेंट भी थे अहले तशी के। तो ज़ाहिर पूरे घर में ये निज़ाम चलता था, तो मैं भी वही करता रहा। तो फिर मुझे शौक़ आया कि मैंने एक सुलझना लिया, 60,000 का बच्चा छोटा सा, उसको पाला, उसको बड़ा किया। तो उसका सारा वो साजो सामान लिया, जहाँ मजलिस होती बरामद करते, ठीक है, साथ अपना वो एक साथ कमाई का भी बड़ा जरिया बना हुआ था। उसके साथ साथ मुरीदैन जो आते थे वो बहुत कुछ देते थे। उसके साथ जो अलम है वो मैं लगाता, बल्कि मैं लोगों से ये कहता होता था कि जिस घर में अलम नहीं होता वो लोग काफिर होते हैं, ठीक है। वो लोग जो अच्छे नहीं होते, जो इसके दुश्मन है, उनका खुदा दुश्मन है। जैसे हमने अपने बाप का तो सुना, मेरी कोई अपनी ज़ाती रिसर्च उस वक्त नहीं थी सही। और जैसे ये दुनिया में सारी रसूमात हो रही हैं इस तरह अपने आबा अजदाद से लेते हैं, इसी तरह मैं भी वो कर रहा था। तो इस ये करते करते सारी चीज़ें, हर तरह की जो ये दुनियादारी में काम होते हैं, हर तरह के वो काम किए। तो जब ये आलमों से, अपने बड़े बड़े लोगों से सुना और सारी ये बातें देखी, तो खालिक कायनात से एक बात का इसरार किया रोते हुए कि अल्लाह ताला जी, आप कहते हैं कि ये मेरे बड़े प्यारे हैं, बड़े अच्छे हैं, मैं इनको ना बनाता, दुनिया की कोई चीज़ ना बनाता, ठीक है। मैंने सब कुछ इनको दे दिया है, जिसको जन्नत दे दें, जिसको दोज़ख दे दें। पालने वाले आपका कोई शरीक नहीं है, पालने वाले आप सियासतदान नहीं है, आपका किसी के साथ कोई मुकाबला नहीं है, ठीक है। आपकी कोई कंपेन नहीं कर सकता, क्योंकि आप आले नाल हैं। जिसको चाहे हिदायत आपने करनी है, जिसको आप गुमराह करें, जन्नत में डालें, दोज़ख में। तो खालिक कायनात से मैंने इसरार किया कि ये आपके प्यारे इतने ये पाक हैं, तो फिर किन लोगों से इनको ये अज़ीज़तें, इतनी तकलीफ़ें, परेशानियाँ और ये सारे मामलात दिए गए हैं, ये फिर कैसा है। तो खालिक कायनात की तरफ से दिल में ये बात उतरी कि आपकी ज़बान कौन सी है। मैंने कहा जी मेरी ज़बान, जी हम पंजाबी लोग हैं, चलो ये स्कूलों में पढ़ते हैं तो उर्दू हो गई हमारी, ये बोली थोड़ी सी चेंज हो गई, आगे चले गए, लेकिन हमारी ये पंजाबी और उर्दू हम लोग बोलते हैं। तो उन्होंने कहा कि सबसे पहले ऐसे करो कि अपनी बोली में कुरान पाक की रीडिंग करो, फिर पता चले कि अहकाम इलाही क्या है और तमाम नबियों को मैंने क्या हुक्म दिया था कि जो अपने सारी दुनिया, सारे लोग हैं, इनको अपना भाई समझना है। और जैसे मूसा को अल्लाह ने खास हुक्म दिया था कि फ़िरौन को मैं फ़िरौन के पास भेज रहा हूँ, तो आपने उसके साथ नरमी से बात करनी है। तो खालिक कायनात ने दीन में जबर नहीं रखा, क्योंकि वो इलेक्शन में नहीं है, वो हर चीज़ वो खुद आले नाल, उसको मेरी और आपकी किसी की ज़रूरत है ना, हमें खालिक कायनात की ज़रूरत है। तो मैं खालिक कायनात ने मेहरबानी की, तो मैंने उस कुरान को अपनी जो है ना ज़ुबान में उसको पढ़ना शुरू किया, उसकी रीडिंग शुरू कर दी। जब मैंने उसको पढ़ा मुझे कुछ भी समझ नहीं आया। मैंने फिर खालिक कायनात से इस चीज़ का इसरार किया कि अल्लाह ताला जी, कुरान तो मुझे हदायत नहीं कर रहा, ना इसमें जो लिखा है मुझे से हदायत हो रही है। तो ये कुरान हदायत करता होता तो मुझे पहले ही हो जाती, नहीं हो रही मुझे। तो मेहरबानी करें, हदायत करने वाले तो आप हैं, आपने अंबिया को हदायत की, फरिश्तों को हदायत की, पूरी कायनात आपके कब्ज़ा कुदरत में, मेहरबानी फरमाए। तो खालिक कायनात ने मेहरबानी फरमाई। उन्होंने कहा कि सबसे पहले जो मैं इस बात में पहले बात करता चला जाऊँ कि ये मैं नहीं कि मैं अपने आप में पहले आपने कहा दिया कि मैं फरिश्ता को बनने की या नेक इंसान बनने की कोशिश कर रहा हूँ, या किसी को अपना इल्म दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, या दिखाना चाहता हूँ कि मैं बहुत बड़ा आलम नहीं हूँ। मैं तो सबके सामने हकीर हूँ, सबसे सामने नीचा हूँ। मतलब आप जो नमाज में हम पढ़ते हैं इहदिना सिरातल मुस्तकीम, जी जी, उसको आपने अमली जमा करना है। जी जी, हाँ जी, क्योंकि
دیکھا نا جو سورہ فاتحہ ہے نا اصل میں وہ قرآن پاک کی ہے، چابی ہے. جیسے آپ نیوز ہوتی ہیں تو اس میں پہلے ہیڈ لائنز آتی ہیں، ہیڈ لائنز کے پاس اس کے بعد پھر اس کی وہ ایکسپلینیشن کرتے ہیں. تو یہ 7 ہیڈ لائنز ہیں. اس میں آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کا آپ کو کوئی شریک نظر نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ کے بغیر کسی کی تعریف نظر نہیں آئے گی، اللہ تعالیٰ سے ہم سیدھے راستے کی بھی بات کریں گے، اللہ تعالیٰ سے بھی ہم گمراہی سے بچنے کی بات کریں گے. تو پھر ہم بیچ میں سے استاد کہاں سے یہ لوگوں کو لے کے آ جاتے ہیں، مجھے یا کسی اور کو؟ ٹھیک ہے، تو ہمارے رہن جس نے ہمیں بھیجا ہوا ہے وہی ہمارا رہنما ہے، ہمیں اس سے اصرار کرنا چاہیے. تو میں نے اپنی بولی میں قرآن پاک کی ریڈنگ کی. خالق کائنات نے میری رہنمائی فرمائی. تو خالق کائنات جب رہنمائی فرمائی تو خالق کائنات نے کہا کہ سب سے پہلے اپنے ہی جو آپ کر رہے تھے ان چیزوں کو قرآن کے ساتھ میچ کرو. کہیں سے یہ ٹیلی ہو رہی ہیں، میں نے میچ کیا. میرے ہی جو باپ دادا کا دین تھا، میرے باپ دادا کی باتیں تھیں، جو میری رسومات تھیں، وہ قرآن پاک میں مجھے کسی جگہ بھی نہیں ملی. تو پھر میں نے گھر میں بھی یہ بات کی کہ ہم جو ہے نا یہ دیکھو دکھائی لوگوں کی جب یہ عجیب مسئلہ ہے. تو یہ میری باتیں سن کے کافی لوگوں میں الجھن پیدا ہوئی. تو میں نے کہا کہ نہیں یار، آپ سارے میرے بھائی ہیں، چاہے کوئی اندرون ملک ہے چاہے کوئی بیرون ملک ہے. تو سارے جو نبی آدم سے لے کر محمد مصطفیٰ تک سارے نبیوں نے خدا کی قدر کا، خدا کو جھکنے کا، خدا کی طرف ہمیں راستہ دکھایا ہے. کسی نبی میں کفر شرک والی کوئی بات نہیں ہے. نہیں یار، آپ میرے خون ہیں، آپ میرے بھائی ہیں، آپ میرے اپنے ہیں، میری آپ کے ساتھ کوئی عداوت یا دشمنی نہیں ہے، نہ میں بڑا ایسا ہونے کی کوشش کر رہا ہوں. اگر کوئی ایسی بات ہے میرے اوپر ناراضگی ہے تو آپ جوتا نہ اتارو، میرا جوتا اتار کے مجھے مار دو، میں اپنا جوتا آپ کو دیتا ہوں. لیکن میں سچ بول رہا ہوں، میں حقیقت کہہ رہا ہوں کہ ہم محمد مصطفیٰ کے دین کے اوپر ہم نہیں ہیں. اس سے پھر کافی لوگوں نے میرے ساتھ اٹیچ ہونے کی کوشش کی کہ پتہ نہیں یہ بخاری شاید تشریح ہے، پتہ نہیں کسی اور میں چلے گیا. لیکن میں کہا کہ نہیں، جیسے ایک سیاست میں بندہ ہوتا ہے نا، تو وہ پیپل پارٹی میں ہوتا ہے، مسلم لیگ میں چلا جاتا ہے یا تحریک انصاف میں چلا جاتا ہے. تو اس میں حقیقت یہ ہوتی ہے کہ اس نے سیاست نہیں چھوڑی، پارٹی چینج کی ہے. تو میں اگر اس طرح میرا ہوتا تو اس کا مطلب ہے کہ مجھے تشریح میں کوئی شک و شبہات پیدا ہوئے ہیں. تو میں نے جو فرقے نہیں چھوڑے، میں ٹھیک ہے نا، ایک وہ اپنی فرقے چینج کی ہے. تو قرآن پاک میں بھی فرقوں کی کوئی بات نہیں. ہم ساری مخلوق، چاہے بیرون ملک ہے بیرون ملک ہے، ہم سب بھائی ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ہم ایک دوسرے کے دوست ہیں، ایک دوسرے کے ہم خون ہیں. ٹھیک ہے، ہمیں ایک دوسرے کا احساس کرنا چاہیے، ایک دوسرے کا پیار کرنا چاہیے، ہمیں مل کے رہنا چاہیے، ایک دوسرے کی عزت کو اپنی عزت سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ بات ہے جو میں نے آپ کو سچے دل سے بتا دی ہے. اگر کسی کو بری لگی ہو تو میں ان سے بات رکھنا ہوں. اگر کوئی خدا کا ذکر کسی کو برا لگتا ہے، قرآن کی بات بری لگتی ہے، آدم سے لے کر محمد مصطفیٰ کا سچا پیغام کسی کو برا لگتا ہے، تو وہ خود نہ جوتا اٹھائے، میں اپنا جوتا اس کو دیتا ہوں، وہ مجھے اٹھا کے جو کرنا چاہے شاہ صاحب کر سکتا ہے. حضرت علی علیہ السلام نے بھی توحید کی بات کی. جی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی توحید کی بات کرتے ہیں. حضرت امام حسین علیہ السلام نے بھی توحید کی بات. آپ بھی توحید کی بات کر رہے ہیں، تو اس سے اچھی بات اور کوئی نہیں. تو آج ہم اسی بات پہ اختتام کرتے ہیں. آگے انشاءاللہ نیکسٹ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. ہم مختلف موضوعات پر آپ سے باتیں کرتے رہیں گے اور آپ سے روشنی حاصل کرتے رہیں گے.